नाज़रीन, कत्लो गारत के वाकयात बढ़ते जा रहे हैं। शातिर मुल्जिमान कत्ल करके लाश को इस तरह ठिकाने लगाने की कोशिश करते हैं जिससे पुलिस लाश की शनाख्त करने में नाकाम हो जाए। कई बार तो अकल दंग रह जाती है कि मगर कुदरत का इंसाफ भी सामने आता है और कातिल बेनकाब हो जाता है। पाक पतन में पुलिस को खेतों में से मिली एक लावारिस लाश। नौजवान की गर्दन में रस्सी थी। ऐसा मालूम होता था जैसे नौजवान ने खुदकुशी की है, मगर कोई नहीं जानता कि मरने वाला कौन है। पुलिस के लिए ये एक अंधा कत्ल था। पुलिस ने लाश का सुराग कैसे लगाया और पुलिस को कैसे मालूम हुआ कि मरने वाले ने खुदकुशी नहीं की बल्कि इसको कत्ल किया गया, और जाए वक़्वा भी ये नहीं है जहां से इसकी लाश मिली है। चौंका देने वाली कहानी। 26 SP में एक इंतहाई अदोनाक कत्ल की वारदात हुई जिसमें खुदकुशी का रंग देने की कोशिश की गई। नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ जिस पर जनाब RPO महबूब रशीद साहब और DPO तारिक वलायत साहब ने खसूसी टीम तश्कील दी। जो मुकामी पुलिस ने बहुत मेहनत इसमें की है और ये ब्लाइंड मर्डर को ट्रेस किया है। जो असल मुहर्रकात थे कि जिनके पास ये काम करता था, रहमत और आसिफ मकतूल अवैस उनके पास मुलाजम था। उन्हें शुबा था कि आसिफ की बीवी के साथ इसके नाजायज़ सलकात हैं। इसी बिना पर उन्होंने उसको कत्ल करके तशद्दुद करके उसके बाद ऊपर फंदा डाल के बाहर दरख्त के ऊपर और नीचे उसकी लाश रख के खुदकुशी का ड्रामा रचाया। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पुलिस ने इसमें बहुत मेहनत की है और असल बंदे गिरफ्तार हो चुके हैं। आला कत्ल बरामद हो चुका है जो आइंदा इसका चालान कोर्ट में भिजवा के इसको ट्रायल। नाज़रीन, पुलिस ने अंधे कत्ल का सुराग लगा लिया। मुल्जिमान अभी पुलिस की हिरासत में है। मकतूल खेतों में काम करने वाला एक मजदूर था जिसको उसके मालिकान ने ही कत्ल किया था। शातिर मुल्जिमान कत्ल करने के बाद लाश को मोटर बाइक पर लादकर काफी दूर किसी और खेत में ले गए। मुल्जिमान ने कत्ल छुपाने की भरपूर कोशिश की मगर सच सामने आ गया। वुरसा तड़प रहे हैं, वुरसा इंसाफ मांग रहे हैं। गरीब घर का नौजवान कत्ल हुआ है। आखिर ऐसी कौन सी वजह थी कि मालिकान ने नौकर को कत्ल कर दिया? मुल्जिमान ने अपने जुर्म के एतराफ में क्या कहा? क्या मुल्जिमान को अपने जुर्म पर कोई शर्मिंदगी है? जी मुलाजम सी ते दूसरा की ना लेंदा जी वो इस तरह भरजाई नूं छेड़िया। भरजाई नूं छेड़न दी वजह तो दूसरा की ना लेंदा मैं जो उन्हें मार दिता है वो तो खूह ते बुला के ते उस बाद इधर बाडी चक्की ते मोटरसाइकिल ते लाद के ते मैं दूसरी साइड ते जाके मंजी ते लम्मी पा आया ते मंजी ते लम्मी पा के ते साइन करके जुत्ते बांध दिता है। इस तरह वो साडे को मेरे को मार गया है। नाज़रीन, मुल्जिमान को अपने नौकर अपने भाभी के किरदार पर शक था। मुल्जिमान ने गैरत के नाम पर नौकर को कत्ल किया। अपने खेतों में कत्ल करके उन्होंने लाश को ठिकाने लगाया था। पुलिस ऑफिसर ने क्या इंकशाफात किए गौर से सुनिए। 2 मई को एक इंतहाई अंदोनाक वाक़या हुआ। हमें 15 पे 10 बजे के करीब इतला दी गई सुबह एक नामालूम लाश जो है 26 SP गाँव में मकई के खेतों के दरमियान कच्चे रास्ते पर चारपाई पर पड़ी हुई मिली है। मैंने कॉल मौसूल होने के बाद जो मेरे SHO हैं चक बेदी और DSP सदर पाक पतन जो है वो इमीडिएटली उन्होंने रिस्पॉन्ड किया, मौके पर पहुंचे, क्राइम सीन को सिक्योर किया। उसके बाद मैंने ख़ुद भी मौका मुलायजा किया। मौका मुलायजा करने के बाद पुलिस को थोड़े से शकूक व शुबहात पैदा हुए कि ये वक़ुआ उस तरीके से नहीं हुआ जिस तरीके से दिखाया जा रहा है कि यहाँ पे उसने मकतूल ने खुदकुशी की है। पुलिस ने तमाम तर शवाहिद को अपने तरीके से उसकी जांच की, हर एंगल से तफ्तीश की गई और टेक्निकल मीन से तफ्तीश करते हुए ना सिर्फ उस अंधे कत्ल का सुराग लगाया बल्कि उसमें जो शामिल तमाम मुल्जिमान थे उनकी भी गिरफ्तारी अमल में लाई गई। इसमें एक चीज़ जो इंतहाई काबिल ज़िक्र थी कि इस वक़ुए की जो जाए वक़ुआ थी वो उस जगह से काफ़ी दूर थी। लाश को वहाँ से मुंतकिल किया गया, मौजूदा जो वक़ुए की जगह दिखाई गई थी जहाँ से लाश बरामद हुई और उसके साथ साथ एक कत्ल को खुदकुशी का रंग देने की भी कोशिश की गई जिसमें कि SHO चक बेदी और उनकी टीम ने इंतहाई जाफशानी से काम किया और इस अंधे कत्ल का सुराग भी लगाया और इसके मुल्जिमान की भी गिरफ्तारी अमल में लाई। जो अभी तक इब्तदाई तफ्तीश की गई है उसमें पता चला है कि जो मुल्जिमान हैं उनके घर की एक औरत के साथ जो मकतूल है उसके मरासिम थे जिनका उसके घर वालों को पता लग गया था और उन्होंने उसके इंतकामी कार्रवाई करते हुए सर तस्दीक कर रहा है कि मुल्जिमान की भाभी के नौकर के साथ शर्मनाक ताल्लुकात थे जिसका मुल्जिमान को इल्म हुआ था।
اس لیے انہوں نے قتل کیا ہے۔ ناحق قتل کبھی نہیں چھپتا، ملزمان کو سزا ملے گی۔ جو مقتول ہے وہ میرا بھتیجا ہے، تو پولیس موقع پہ پہنچی، وہاں پہ جن لوگوں کے پاس کام کرتا تھا ان لوگوں کو گرفتار بھی کر لیا گیا پولیس نے۔ پولیس ہمارے ساتھ پوری کوآپریٹ کر رہی ہے اس وقت۔ جو پاک پتن طارق صاحب نے بھی اس میں بہت کوآپریٹ کیا، باقی ہم نے بہت کوآپریٹ کیا۔ 2 بندے حراست میں ہیں اور باقی تفتیش ابھی جاری ہے۔ آپ سب آپ کا شکریہ، ہمیں تو اس چیز کا انصاف چاہیے اور انصاف کی اپیل کر رہے ہیں ہم تمام ذمہ داران کو، انتظامیہ کو، اور ہم پورا امید ہیں کہ ہمیں انصاف ملے گا۔ ناظرین، نوکر تو قتل ہو چکا، دولت کے نشے میں چور ملزمان نے قانون اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے، جس کی ان کو سزا ملے گی۔ ملزمان قانون کا دروازہ کھٹکھٹا سکتے تھے، خاتون سے تعلق کی اطلاع کر سکتے تھے، شرمناک تعلق کی مقتول کو سزا دلوا سکتے تھے، لیکن ملزمان نے قانون کو ہاتھ میں لے کر نہ صرف اپنی خاندان کی بدنامی کی بلکہ ایک انسان کو موت کے گھاٹ بھی اتار دیا۔ ناظرین، عدم برداشت معاشرے میں بڑھتی جا رہی ہے۔ معمولی سی بات یا روک ٹوک پر قتل جیسا سنگین جرم بھی سرزد ہو جاتا ہے۔ چھوٹی چھوٹی بات کو نظر انداز کرنے کے بجائے انا کا مسئلہ بنا لیا جاتا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ یہاں جنگل کا قانون ہے، انسانی زندگی کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ نوشہرہ ورکا کے اوباش جو نشے کے عادی بھی تھے، وہ اسلحے کی نوک پر بدماشی کرتے تھے، وہ ہر گزرتے شخص کو ڈراتے دھمکاتے تھے۔ ان نوجوانوں کو سمجھانا محمد علی ڈار کو مہنگا پڑ گیا۔ بدماشوں نے اسلحے کی نوک پر محمد علی ڈار کو روکا، اس کو بے دردی سے قتل کیا اور فرار ہو گئے۔ علی ڈار میرا بھائی سی، سارا یہ محلہ گواہ ہے اس چیز کا کہ وہ ایک غریباں دے کام آنے والا بندہ سی، ہر بندے دے کام آنے والا سی، ہر بندے دے کام وچ اگے ہو کے دی مدد کرنے والا بندہ سی۔ تے یہ جڑے دوسرے سن ساڈے محلے دے شر پسند بندے، منشیات فروش اور منشیات استعمال کرنے والے، یہ چیز انہاں نوں نہیں سی اچھی لگدی، جس وجہ تو انہاں بے دردی نال قتل کر دیتا ہے۔ سارا محلہ اس چیز کا گواہ ہے، تے میری اپیل ہے قانون نافذ کرنے والے اداریاں اگے اور پولیس اگے کہ سانوں انصاف دلایا جائے تاکہ کل نوں کوئی اور محمد علی ڈار ورگا واقعہ۔ ناظرین، گلزار انصاف مانگ رہے ہیں۔ محمد علی کی کسی کے ساتھ دشمنی نہیں تھی، وہ تو ہر کسی کی مدد کرتا تھا، بلکہ وہ تو اپنے محلے اور ہر جگہ لوگوں کی بھلائی کے لیے پیش تھا۔ ایسے شخص کو جب قتل کر دیا جائے تو دکھ اور بھی زیادہ ہو جاتا ہے۔ ہر شخص پریشان نظر آ رہا ہے، شریف النب کو کیوں قتل کیا گیا؟ اہل محلہ بھی مقتول کی شرافت کی گواہی دے رہے ہیں۔ اوباشوں نے نشے میں چور ہو کر ظلم کی ایسی داستان رقم کی ہے جس نے پورے علاقے میں خوف پھیلا دیا۔ ہر آنکھ نم ہے، ہر شخص محمد علی کے قتل پر دکھ کا اظہار کر رہا ہے اور انصاف مانگ رہا ہے۔ ناظرین، محلے کے اوباش نوجوانوں نے اپنی دھاک بٹھانے کے لیے شریف شخص کو بے دردی سے قتل کیا اور فرار ہو گئے۔ پولیس ان جیسے سفاک ملزمان کو پکڑ کر سخت سزا دلوائے اور دوران تفتیش ٹھوس ثبوت تلاش کرے کہ نوجوانوں کے ہاتھ میں ناجائز اسلحہ کہاں سے آ رہا ہے۔ ایسے واقعات کو تبھی روکا جا سکتا ہے جب ناجائز اسلحے کی فراہمی کو روک دیا جائے اور ایسے ملزمان کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے۔